अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। अमेरिका के अंदर एक ऐसा खामोश तूफ़ान आ चुका है कि जिसने लाखों तारकीन वतन यानी इमिग्रेंट्स की नींदें उड़ा दी हैं। एक ऐसा खुफिया प्लान जिसके बारे में मीडिया पर अब आराम आराम से, या हिंदी में कहें तो धीरे धीरे खबरें निकल कर सामने आ रही हैं। एनपीआर की एक हालिया तहलका खेज रिपोर्ट ने पूरे अमेरिका में हलचल मचा दी है। अगर आप या आपका कोई रिश्तेदार या कोई दोस्त अमेरिका में मुकीम है तो अगले चंद मिनट आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला साबित हो सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सामने आई है, क्योंकि वो अदालतें जो साल 2027, 2028 या 2029 में होनी थी, वो हेयरिंग्स, वो समाअतें अब वो इसी हफ्ते होने जा रही हैं या अगले हफ्ते हो सकती हैं। और सबसे जो ख़तरनाक बात या अनयूजुअल चीज़ है, लोगों को शायद पता ही नहीं है और उनके मुल्क बदरी के यानी डिपोर्टेशन के ऑर्डर्स जारी हो रहे हैं। आखिर ये सब क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? अमरीकी हुकूमत का ये जो नया मास्टर प्लान है, ये बेसिकली क्या है? आइए इस हवाले से थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन सामने आई है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। अमरीकी डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस और ट्रंप इंतज़ामिया ने एक नया और इंतहाई जारहाना तरीका अपनाया है, जिसे मेगा मास्टर हेयरिंग्स का नाम दिया जा रहा है। अब तक ये होता था कि जब भी इमिग्रेशन कोर्ट में पेशी होती थी तो जज के सामने या अदालत में सिर्फ चंद लोग होते थे, या चंद यानी कि कोई कोई एक दो दर्जन लोग हो सकते थे। केस आराम से चलता था और सारी सुनवाई होती थी। लेकिन अब एक एक जज के सामने एक एक वक्त में जो है वो 100 या उससे ज़्यादा जो इमिग्रेंट्स हैं उनको खड़ा किया जा रहा है। और मकसद सिर्फ एक है कि रिकॉर्ड तोड़ रफ्तार से तेज़ी के साथ लोगों को अमेरिका से बाहर निकाला जाए। एनपीआर के मुताबिक जो अदालतें हैं वो ऐसा लगता है कि अब किसी फैक्ट्री की तरह काम कर रही हैं, जहां हदफ सिर्फ और सिर्फ केसेस को जल्दी ख़त्म करना है, निपटाना है। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती है। असल सनसनीखेज़ और आप कह लें कि परेशान कुन बात इमिग्रेंट्स के लिए कुछ और है। मीडिया रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि जिन लोगों की केसेस जो है वो सालों के बाद टेकअप होने थे, उनको सुनना था, हुकूमत ने उनकी तारीखें अचानक अभी जो है वो रख दी हैं, अभी बदल कर उनको चेंज कर दिया है। और उससे भी बड़ा काम ये हो रहा है कि उन तारकीन वतन को या उनके वकीलों को टाइमली नोटिस नहीं मिल रहा, ना डाक डाक के ज़रिए, ना इंटरनेट के ज़रिए इलेक्ट्रॉनिकली। तो आप ख़ुद सोचें, जब एक इंसान को पता ही नहीं होगा कि आज उसकी अदालत में पेशी है या उसने कोर्ट पहुंचना है, तो वो कोर्ट कैसे जाएगा? और फिर जब वो कोर्ट नहीं पहुंचता है तो जज एक कानून का इस्तेमाल करते हैं जिसे कहते हैं कि इन एब्सेंशिया रिमूवल ऑर्डर, यानी किसी शख्स की गैर मौजूदगी में उसका डिपोर्टेशन या मुल्क बदरी का ऑर्डर या हुक्म निकाल देना। आप कोर्ट नहीं आए हैं, जज साहब ने फौरी तौर पर आपको अमेरिका से निकालने का ऑर्डर साइन कर देना है। ना आपकी बात सुनी गई, ना सुनी जाएगी, ना आपको सफाई का मौका मिलेगा। और ये एक ऐसी आप कह दें कि जो है वो स्ट्रैटेजी है, चाल है, कि जिसने लाखों लोगों को बेबस कर दिया है। बहुत इसके ऊपर शोर भी शुरू हो गया है मचना। सोशल मीडिया और जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो तो बहुत ही हैरान हैं, और वो ये कह रहे हैं कि ये सब इतनी जल्दी कैसे हो रहा है। तो एक वजह जो इसके सामने आई है वो तो ये कहा जा रहा है कि गहरी प्लानिंग है अमरीकी हुकूमत की। और इसी तनाजुर में 77 इमिग्रेशन जजेस को हाल ही में जो है वो भर्ती किया गया है, ताकि इस काम को मज़ीद तेज़ किया जा सके। दूसरी जानिब उन पुराने जजेस को भी नौकरियों से हटा दिया गया है, जो या तो तारकीन वतन यानी इमिग्रेंट्स के लिए नरम कोशा रखते थे, या माजी में उनके हकूक़ के लिए काम कर चुके हैं। अब बेसिकली हुकूमत का हदफ क्या है? हुकूमत ये चाहती है, ट्रंप ये चाहते हैं कि सालाना 10 लाख लोगों को अमेरिका से बाहर निकाला जाए। ये तादाद जो पिछले साल है उनके मुकाबले में कहीं ज़्यादा है। इस वक्त जो है वो बॉस्टन, शिकागो, कैलिफोर्निया और डैलस जैसे बड़े शहरों में ये जो मेगा हेयरिंग्स हैं वो शुरू हो चुकी हैं। अदालतों के कमरे इतने छोटे हैं कि शायद कुछ अदालतों में 100 से ज़्यादा लोग जो है वो खड़े भी नहीं हो पा रहे हैं या नहीं हो पाएंगे। बाहर लंबी लाइंस लगी हैं और लग जाएंगी मज़ीद। और शदीद अफरा तफरी का माहौल है, मगर ये सब कुछ एक साथ चल रहा है। इसी सूरत हाल में जो अमेरिका में लोग मौजूद हैं उन्हें इस वक्त क्या करना चाहिए?
سب سے پہلا کام یہ کریں کہ روزانہ کی بنیاد پر آن لائن امیگریشن پورٹل پر اپنا کیس جو سٹیٹس ہے اس کو چیک کرتے رہیں۔ دوسرا کام یہ کریں کہ اپنے وکیل کے ساتھ جو ہے وہ مسلسل رابطے میں رہیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کا نوٹس جو ہے وہ مس ہو گیا ہے، آپ کو انفارمیشن مل گئی ہے ویب سائٹ سے، تو فوراً موشن ٹو ری اوپن یعنی کیس دوبارہ کھولنے کی جو درخواست ہے وہ دائر کریں۔ وقت کم ہے اور آپ کے لیے خطرہ زیادہ ہے، اور یہی بات جو ہے وہ این پی آر اور جو دیگر میڈیا رپورٹس ہیں وہ بتا رہی ہیں، جو شاید آپ کو اور دیگر جو آؤٹ لیٹس پہ ابھی تک یہ چیزیں سامنے نہیں آئی ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جہاں اب ایڈمنسٹریشن اس چیز کے اوپر آ گئی ہے کہ جتنے بھی لوگوں کو جتنا جلدی ممکن ہو ان کو ملک بدر کیا جائے، تو پھر اس کے لیے وہ کوئی بھی ٹیکٹک اپنا سکتے ہیں، اور یہ جو سپیڈ اپ کرنے کا ایک پروسیس ہے کہ آپ کو فوراً سے پیشتر جو ہے وہ نوٹس ملے، آپ ہیئرنگ میں آئیں۔ اور اس میں ایک اہم بات جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ اگر مثال کے طور پہ آپ کو نوٹس نہیں ملا، آپ نہیں پہنچتے ہیں، یا آپ کسی وجہ سے آپ کے وکیل جو ہے وہ پیش نہیں ہوتے ہیں، کوئی ان کی اور ہیئرنگ آ گئی، کوئی اور ایمرجنسی آ گئی، کوئی اور چیز آ گئی اور آپ نے عدالت کو انفارم نہیں کیا ہے، تو پھر بھی آپ کے خلاف سخت ایکشن ہو سکتا ہے۔ اور وہ سخت ایکشن اب جو کم سے کم بھی جو نیوز بتا رہی ہے وہ یہی بتا رہی ہیں، اور جو ایڈمنسٹریشن کی طرف سے انسٹرکشن پاس کی گئی ہیں جو رپورٹڈلی، وہ یہی ہیں کہ لوگوں کو ملک بدر کیا جائے یعنی ڈیپورٹ کیا جائے۔ پچھلے سال جو ہے وہ 6 لاکھ یا اس سے کچھ زائد جو ہے وہ لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا تھا، اور گورنمنٹ یہ چاہتی ہے، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن یہ چاہتی ہے کہ یہ نمبر ہر صورت جو ہے وہ 1 ملین کو ٹچ کرے یا اس سے زیادہ جو ہے وہ لوگوں کو ڈیپورٹ کیا جائے۔ اور اس کے لیے پوری کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے بھی لوگوں کے جو بھی ان سے کوئی مسٹیک ہو سکتی ہے ڈیلیبریٹلی یا مطلب وہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے، اس دونوں صورتوں میں کسی بھی طرح سے کوئی عذر جو ہے وہ سامنے آئے اور ان کو نکال باہر کیا جائے۔ تو یہ جو عدالتوں میں ہونے جا رہا ہے یا ہونا شروع ہو چکا ہے، یہ آپ کو اپنے اب ذہن میں رکھنا چاہیے۔ آپ خود، آپ کی فیملی میں کوئی دوست، کوئی احباب، کوئی اور جاننے والے اگر کوئی بھی اس وقت کسی بھی قسم کے جو امیگریشن ریلیٹڈ کیسز فیس کر رہے ہیں، تو ان کو سب سے پہلے جو اہم بات ہے جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ وہ اپنے کیسز کو آن لائن پورٹل کے اوپر اپنے سٹیٹس کو، کیس کی تاریخ کو چیک کرتے رہیں بار بار۔ اگر وہ چینج ہو چکی ہے تو اس کے مطابق اپنی اسٹریٹجی بنائیں، اپنے کاؤنسل سے ڈسکس کریں، اٹارنی سے ڈسکس کریں، اور جو بھی آپ کا ڈیفنس ہے، جو بھی آپ کا کیس ہے، جو بھی آپ کی چیزیں ہیں، وہ عدالت میں ٹائملی پریزنٹ کریں۔ اور جب 100 لوگ موجود ہوں گے، وکلاء بھی موجود ہوں گے، تو پھر کتنا ایک وہ رش لگا ہوا ہوگا، کیسے یہ ہیئرنگ ہوگی، اس کے لیے بھی مینٹلی آپ تیار ہوں، اور اپنے کاؤنسل کے ساتھ ڈسکس کریں کہ ان کی کیا اسٹریٹجی ہے، وہ کیسے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، وہ کیسے اس کو ٹیکل کریں گے۔ اور آئندہ آنے والے دنوں میں اگر آپ تھوڑے سے بھی بے خبر رہے تو پھر شاید آپ کے لیے ریموول آرڈر، ڈیپورٹیشن آرڈر نکل سکتا ہے۔ تو آج کے ویلاگ کو یہیں روکتے ہیں۔ اس طرح کی جو بھی اور اپڈیٹس ہوں گی، جو بھی اور خبریں ہوں گی، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔